हमारे साथ सरासर नाइंसाफी है। आखिर क्यों बलोच अवाम वक्तन फवक्तन बगावत पर उतर आती है? आखिर क्यों बलूचिस्तान के लोग गुज़िश्ता 60 सालों से पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ पुरतशद्दुद कार्रवाइयां करते चले आ रहे हैं? आखिर वो कौन से हुकूक हैं जिनके लिए बलूचिस्तान के लोग आवाज बुलंद करते हैं? उरूजे अज़मते आदम का हर एक ज़ाविया तुम हो, जरा सोचो। मगर इंसानियत रोती है हर लम्हा, जहां तुम हो जरा सोचो। ज़माने की कमां एहसास के धारे तुम्हारे हैं, मोहब्बत के हर एक फैलाव में सब रंग प्यारे हैं। तुम्हारे हाथ में है हर नई सुबह की रंगीनी, उठो कि अब जमाने में तुम्हारी सुबह रोशन है, जरा सोचो। जानवर भी इसको नहीं कहते, हम लोग मजबूरी की वजह से इनको पीते हैं। हम लोग को आदूद पे नहीं छोड़ते कि नौकरी बजाय खुद कोई और चीज़ है। गुज़िश्ता किस्त में हम लोगों ने अफगानिस्तान और ईरान के साथ मुल्हिका बलूचिस्तान के सरहदी इलाकों का सफर किया और वहां के हालात जानने की कोशिश की। इस बार हमारी अगली मंजिल डिस्ट्रिक्ट खुजदार थी। डिस्ट्रिक्ट खुजदार और इसके आसपास के इलाकों को वस्ती यानी सेंट्रल बलूचिस्तान कहा जाता है। चूंकि बलूचिस्तान का ज्यादातर हिस्सा कबायली इलाका है, इसीलिए सेंट्रल बलूचिस्तान भी सरदारी निजाम के जेर असर है। एक सरदार जो है वो उसका सरबरा होता है, हेड होता है। बाकी ट्राइबलिज्म को जो है वो यही लोग इधर जो बैठे हुए हैं वही चला रहे होते हैं और उनका ही अपना सिस्टम है, उनका ही अपना सिस्टम है। जब तक उनकी मर्ज़ी है वो इस सिस्टम को चलाएंगे, कोई भी ख़त्म नहीं कर सकेगा। जब उनकी मर्ज़ी है वो चाहेंगे कि भाई ये सिस्टम नहीं है, हमें कोई और अल्टरनेट सिस्टम चाहिए, वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि बलूचिस्तान के लोगों के जहन में आज अल्टरनेट ट्राइबलिज्म का अल्टरनेट आपने आज तक नहीं दिया है। पाकिस्तान की 60 साल तारीख में कोई भी निजाम पूरी कामयाबी से नहीं चल पाया। लोगों को हर बार एक नए निजाम के तजुर्बे से गुजरना पड़ा। अदालती और हुकूमती निजाम में भी कई खामियां और कमजोरियां होने के बाइस बलूचिस्तान के ज्यादातर लोग आज भी सरदारी निजाम पर हुकूमत से ज्यादा एतमाद करते हैं और अपने मसाइल के हल के लिए इन्हीं पर भरोसा करते हैं। लोग जो है ना ट्राइबलिज्म की तरफ जो है ना मतलब ज़्यादा उसको प्रायोरिटी देते हैं कि एक नवाब या सरदार जो है अपने इलाके का जो होता है, लोग जो है ना मतलब उससे ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं कि वो जो है ना उनके मसाइल हल करने में ज़्यादा सीरियस है कंपेयर टू मतलब दूसरे लोगों के। जिस तरह भी परवेज़ मुशर्रफ ने यहाँ पर की कोशिश की कि भाई यहाँ पर बलूचिस्तान के कल्चर को ख़त्म किया जाए। जब आप एक ट्राइबलिज्म को ख़त्म करेंगे तो इस एक आदमी के कल्चर को ही ख़त्म कर देंगे, उसको वो कर देंगे। बलूचिस्तान के हुकूक के लिए हमेशा मुख्तलिफ नवाबों और सरदारों ने आवाज बुलंद की और कुर्बानियां भी दी। शायद यही वजह है कि बलूचिस्तान के ज्यादातर इलाकों पर
सरदारी निजाम कामयाबी से आज भी राइज है। ताहम बलूचिस्तान में नवाबी और सरदारी सिस्टम से एक आम आदमी को कोई खास फायदा नहीं पहुंचा। जबकि जो इसके नुकसान जहाँ तक देखे गए हैं कि अगर आप इसको कंपेयर करें, बलूचिस्तान जो है मतलब यहाँ पश्तून बलोच जो हैं एक दो बड़ी कौमें आबाद हैं, तो इसमें अगर आप पश्तून एरिया से कंपेयर करें, पश्तून एरिया में जो है सरदार पर फ्यूडलिज्म तकरीबन ख़त्म हो रहा है। तो उसमें जो है मतलब हम एक डेवलपमेंट ये देखते हैं कि वहाँ जो है मतलब हर आदमी वहाँ तालीम का रेट जो है बढ़ रहा है। अब हमारी मंजिल खुजदार थी, जो डिस्ट्रिक्ट खुजदार का सबसे बड़ा और बलूचिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है। हमारे यहां आने का मकसद खुजदार के इंतहाई खराब हालात के बारे में जानना था। लापता अफराद और टारगेट किलिंग जैसे वाकयात की वजह से यहां के लोगों में शदीद बेचैनी पाई जाती है। जबकि पूरा खुजदार फ्रंटियर कोर के कंट्रोल में है। तो जब कोई डिपार्टमेंट, स्पेशली पुलिस या कोई और डिपार्टमेंट अपने किसी काम के अंदर उसको मदद की ज़रूरत होती है, तो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान अगर इसको मुनासिब समझे तो फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान को उसकी मदद के लिए बुला सकती है। तो ये वो हालात होते हैं जब वो बुलाते हैं। खुजदार शहर में बलोच मिडिल क्लास की बहुत बड़ी तादाद आबाद है, जिनके बेपनाह मसाइल हैं, और यही तबका सबसे ज्यादा एहसास महरूमी का शिकार है। बलूचिस्तान के खराब हालात की वजह से यहाँ की तालीमी सरगर्मियां भी बड़ी हद तक मुतासिर हुई हैं। इसीलिए हमने सबसे पहले खुजदार में चंद तालीमी इदारों का दौरा किया। एक वाक़या आपको हुआ था, यहाँ हमारे वाइस प्रिंसिपल का मर्डर हुआ। उसके बाद जो है हमारे जो बाहर के सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले असातिज़ा थे वो उनको अटैच कर दिया गया, और जो इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं हैं। इससे हमारे अदारे को दचका लगा और बड़ा सेटबैक हुआ है। खास तौर पर आबादकारों की टारगेट किलिंग के बाद पूरे बलूचिस्तान में ज्यादातर असातिज़ा ने अपना तबादला करवा लिया या नौकरी छोड़कर चले गए, क्योंकि हुकूमत इन अहले इल्म लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देने में बुरी तरह नाकाम रही है। हमारे इस वक्त 14 टीचर्स जो है चले गए, और उसमें से 5 को हमने वापस बुला लिया, जिनका जो बलोच कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते थे, या फ्रंटियर से या सिंध से ताल्लुक़ रखते थे। बलूचिस्तान में अच्छे तालीमी इदारों की पहले ही कमी थी, और सद अफसोस अब अच्छे असातिज़ा की भी शदीद कमी महसूस की जा रही है। कि जिन असातिज़ा का वसी तजर्बा था, हम उससे महरूम हो गए। तो इस वक्त जो है हमने फिल इन द ब्लैंक के तौर पर जो है वो बंदोबस्त कर रखा है। ये बलूचिस्तान के तुलबा के साथ बहुत बड़ा जुल्म है। या कोयटे में कोई हमला होता है, उसका रद्द अमल हमारे ऊपर होते हैं। यहाँ ये बलूचिस्तान की वाहिद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी है। यहाँ आला तालीम की तमाम सहूलतें मौजूद हैं, जैसे ऑनलाइन एजुकेशन, एक बेहतरीन लाइब्रेरी, तुलबा के क़याम के लिए एक बेहतरीन हॉस्टल, और सबसे बढ़कर ये कि यहाँ ख़वातीन भी तालीम हासिल कर रही हैं। लेकिन अफसोस, अब यूनिवर्सिटी में हर तरफ एक वीरानी का समा है। तुलबा की महदूद तादाद की एक वजह यह भी है
کہ بیرون بلوچستان سے طلباء نے یہاں آنا تقریباً ختم کر دیا ہے۔ جو ریسنٹلی یہاں پر جو کنڈیشنز ہیں، مطلب جو حالات چل رہے ہیں بلوچستان کے، یہاں ایک تھوڑی بہت شورش چل رہی ہے، اس کی وجہ سے مطلب موسٹلی پورے بلوچستان میں جو تعلیمی سرگرمی ہیں سر وہ متاثر ہوئی ہیں۔ بلوچستان کے بگڑتے ہوئے حالات کے زیر اثر بہت سے آباد کار اساتذہ یہاں سے اپنا تبادلہ کروا چکے ہیں، جبکہ گنے چنے جو آباد کار یہاں موجود ہیں وہ مجبوریوں کے باعث یہاں کام کر رہے ہیں۔ کچھ ایسی ٹیچر ہیں جن کے اپنے ذاتی مسائل سے، مثلا بچے ہیں، اکیلے ہیں، سندھ کے ریموٹ ایریا سے آئے ہیں، تو وہ ایک دو نے اپلائی کیا تھا کہ جی ہمارے کچھ ذاتی مسائل ہیں، نہ کہ وہ ڈر کی وجہ سے، تو ان کو ہم نے این او سی دے دی۔ ایک ایسا تھا جس کے اور ذاتی مسائل تھے اور اس کو ہم نے این او سی دے دی، اسلام آباد چلے گئے۔ 2-3 نے اپلائی کیا تھا ناٹ بیکاز آف کہ جی ٹارگیٹ کلنگ سے ڈر کی، ذاتی وجوہات مسائل ان کے ذاتی تھے، اس وجہ سے ٹارگیٹ کلنگ کی وجہ سے ہم سے کوئی ٹیچر آج تک نہیں گیا۔ تاہم یونیورسٹی انتظامیہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں کہ یہاں کے اساتذہ ٹارگٹ کلنگ کے خوف سے ہجرت کرنے پر مجبور ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب انتظامیہ نے مقامی اساتذہ کو اعلیٰ تعلیم کے لیے ملک سے باہر بھیجنا شروع کر دیا ہے تاکہ یونیورسٹی چھوڑ کر جانے والے آباد کار اساتذہ کی جگہ پر کی جا سکے۔ ہمارے 21 کے قریب ٹیچرز جو ہیں وہ ہائر سٹڈیز پہ ہیں، جس میں سے کچھ ہمارے پاس انشاءاللہ اگلے سال جولائی تک واپس آ جائیں گے، اور پہلا موقع ہوگا جب ہمارے پاس بلوچستان کی یعنی ہمارے یونیورسٹی کے اپنے پی ایچ ڈی ٹیچرز اویلیبل ہوں، اور 2011 تک انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ میں ہمارے پاس کم از کم 3 پی ایچ ڈیز ہوں گے، اور سارے ہمارے یونیورسٹی کے لوکل، اور ہیں بھی لوکل بلوچستان کے۔ تعلیمی اداروں کی حالت دیکھ کر ہمیں کافی افسوس ہوا، اور نئی آنے والی نسل کا مستقبل بھی ہمیں تاریک ہوتا دکھائی دیا۔ تو یہ جو دہشت گرد ہیں جو کہ بلوچستان کے حالات کو خراب کرنا چاہتے ہیں، وہ ٹیچرز کے اوپر جاتے ہیں ان کو مارنے کے لیے۔ ٹیچرز کی کلنگ یہاں پر ہوئی ہے، اور خاص پر وہ ٹیچر خاص طور پر وہ نشانہ بنے ہیں جو کہ یہاں کو بلانگ نہیں کرتے ہیں، یہاں کے لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے آئے ہوئے تھے، ایک نوبل کاز کے لیے آئے ہوئے تھے۔ شہید نواب اکبر بگٹی کے واقعے نے سب سے گہرا اثر نوجوان بلوچ طلباء کے ذہنوں پر ڈالا۔ یہ انجینئرنگ کالج کا ہاسٹل ہے جو اب نواب اکبر بگٹی شہید کے نام سے منسوب کر دیا گیا ہے۔ اس وقت بلوچستان میں سب سے زیادہ مشتعل پڑھا لکھا بلوچ نوجوان طبقہ ہے۔ جو ریسنٹلی یہاں پر جو کنڈیشنز ہیں، مطلب جو حالات چل رہے ہیں بلوچستان کے، یہاں ایک تھوڑی بہت شورش چل رہی ہے، اس کی وجہ سے مطلب موسٹلی پورے بلوچستان میں جو تعلیمی سرگرمی ہیں سر وہ متاثر ہوئی ہیں۔ یہ خزدار ڈگری کالج کا ہاسٹل ہے۔ یہاں پر صرف برائے نام طالب علم ہی پڑھتے ہوئے دکھائی دیے۔ ہاسٹل میں ہر طرف ویرانی کا سما تھا، جبکہ زیادہ تر کمروں پر زنگ آلود تالے پڑے ہوئے تھے۔ پاکستان کے سیاسی نظام سے سب سے زیادہ نا امیدی یہاں کے طالب علموں میں ہے۔ اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہاسٹل کی دیواروں پر گولیوں کے یہ نشان ہیں، جن سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہاں پر پرتشدد کارروائیاں بھی ہوتی رہتی ہیں۔ جہاں ہم لوگ کھڑے ہیں یہاں پہ کچھ آپ کو نشانات بھی نظر آئیں گے کہ یہاں پہ کچھ فورسز ریڈ کر کے، کیونکہ کولو یا ڈیرہ بگٹی میں کوئی حملہ ہوتا ہے یا مستنگ میں یا کوئٹے میں کوئی حملہ ہوتا ہے، اس کا رد عمل ہمارے اوپر ہوتے ہیں یہاں پہ۔ یعنی ایک طرف سے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا، یہ دھماکہ ہم نے کر دیا جی، یہ دھماکہ بی ایل اے نے کر لیا، یہ بی آر پی نے کر لیا، یہ بی آر اے نے کر لیا، یہ بی آر ایس او نے اس کے اوپر آبجیکشن کر دیا۔ ایک طرف سے اس کی رسپانسبلٹی لیتے ہیں، اور جب ان لوگوں کو پکڑ کے پولیس کے حوالے کیا جاتا ہے تو پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ظلم ہو رہا ہے۔ بلوچستان کے اس کشیدہ ماحول میں اپنی تعلیم جاری رکھنے والے طالب علموں کے لیے تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھنا
अब इतना आसान काम नहीं। बलूचिस्तान में मरकजी हुकूमत के खिलाफ सबसे ज्यादा नफरत तालिब इल्मों में ही पाई जाती है। और मुख्तलिफ जगहों पर तालिब इल्म हुकूमत से अपनी नफरत का इजहार खुलेआम करते दिखाई देते हैं। जो ये प्रीवियसली माशाल्लाह यानी ये जो मुशर्रफ का एक दौर गुजरा है, इसने जो है ना जो गैप है फेडरेशन और उसकी इकाइयों में, और स्पेशली बलोच और जो है ना यहाँ के जो दूसरे अक़वाम हैं स्पेशली पंजाबी, तो इनके दरमियान एक गैप जो है ना इसको बहुत ज़्यादा वाइड कर दिए। और इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में बार बार फोर्स वहाँ पे रेड करते हैं, स्टूडेंटों को मुर्गा बनाते हैं, बोलते आप लोगों को बलोच को पढ़ना नहीं चाहिए, आप बलोच भले आप पहाड़ों पे जाए, जहाँ भी जाए, जहन्नुम में जाए, लेकिन पढ़ने आपका हक ही नहीं है। बलूचिस्तान में कोई सियासी तंजीम हो या पुरतशद्दुद सरगर्मियों में मुलव्विस तंजीम, इनमें सबसे ज्यादा अमल दखल बलोच पढ़े लिखे नौजवान तबके का है। कहने का मतलब ये है कि 8 साल जो है परवेज़ मुशर्रफ ने यहाँ पर जो है अपनी अना को, बलूचिस्तान को जो है अपनी अना का मसला समझ के उसने जो है बेदर्दी से यहाँ पर जो है बेदर्दी से जो है बलोचों को पर फौज कशी की, और बेदर्दी से जो है उसने जो है यहाँ पर बलोचों को वो किया, और इतनी गलत कारियाँ की हैं। ज़ाहिर है वो 8 साल की गलत कारियों को ख़त्म करने में तो थोड़ा बहुत टाइम तो लगेगा। अफसोस की बात यह है कि बलूचिस्तान के मामलात में मरकजी हुकूमत जो भी डील करती है उसमें बलूचिस्तान के नौजवान तबके को मुसलसल नजरअंदाज किया जा रहा है। जब तक कोई हुकूमत बलूचिस्तान के नौजवान तबके को मुतमईन न कर दे, उस वक्त तक बलूचिस्तान के हालात दुरुस्त होते दिखाई नहीं देते। ज्यादातर लापता अफराद भी नौजवान अफराद ही हैं। फ्री लाइफ होती है कि बंदा अपनी आज़ाद सरजमीन पर जिस तरह की ज़िंदगी गुजारे उस तरह का कुछ नहीं। खुजदार में लापता अफराद की तादाद भी काफ़ी है, जो तेज़ी से बढ़ रही है। हक़ाइक़ मालूम करने के लिए हमने लापता अफराद के चंद अहल खाना से मुलाकात की। ये मुश्ताक बलोच की तस्वीर है, जिसके अहल खाना आज भी इसकी आमद के मुंतज़िर हैं। मेरा बेटा का और यही कसूर है कि वो बलोच था, बलोचों के साथ उठता बैठता था, बलोच का आवाज़ लगाता था, कसूर चाहिए। अगर कोई किसी का मुर्दा हाथ में आता है तो उसको तसल्ली होता है भाई दी एंड, लेकिन न जिंदा न मुर्दा, फिर आदमी काफ़ी इंतज़ार करता रहता है। कि मैं अकेला नहीं, मेरा सारा फैमिली इसी इंतज़ार में है कि किसी न किसी दिन ये ज़रूर आएंगी अल्लाह के आसरे पर। लेकिन रियासती एजेंसियाँ, हमारे अवामी नुमाइंदे, असम्बलियों में बैठे हुए लोग, किसी को कोई फिक्र नहीं है आज तक। ये दो बहनें भी गली गली कूचा कूचा अपने लापता भाई को तलाश करती फिरती हैं। मेरा नाम फरजाना मजीद बलोच है, मेरा ताल्लुक़ डिस्ट्रिक्ट खुजदार से है और मैं जो है ज़ाकिर मजीद बलोच की बहन हूँ। ज़ाकिर मजीद बलोच BSO आज़ाद के सीनियर वाइस चेयरमैन है और वो इस वक्त 4 माह से ज़ायद होता है कि वो लापता हैं और पाकिस्तानी इंटेलिजेंस वालों ने जो है उसको अगवा किया हुआ है, उनके पास है। और उनको पाकिस्तानी एजेंसीज़ ने एक बार नहीं बल्कि 3 बार अगवा किया है इस तरह। एक जून 2007 को, फिर 28 दिसंबर 2008 को और अब 8 जून 2009 को, जब वो नोशकी से वापस आ रहे थे अपने दोस्तों के साथ। फिर हम लोगों ने बहरहाल एहतजाज किए, रैली की, ये ऐसी चीज़ें की हैं कि जिससे हमारा भाई वापस आ सके, लेकिन इनसे हमें कुछ भी नहीं मिला, किसी ने हमारी कोई मदद नहीं की और अभी तक हमें कुछ नहीं पता कि हमारा भाई किस हाल में है, कैसे है। हम यही सोच रहे थे कि जिस मुआशरे में ख़वातीन घरों से बाहर कदम नहीं रखती, आज वो भी अपने प्यारों की वापसी के लिए मुख्तलिफ जगहों पर दरबदर की ठोकरें खाती दिखाई देती हैं।
اس لیے یہاں ہمیں ہر طرح سے ٹارچر کیا جاتا ہے. ہمیں گھروں میں بھی تنگ کیا جاتا ہے کہ تمہارے بھائی یہ وہ, مطلب تم لوگ پالیٹکس میں ہو, یہ ہے وہ, اس طرح کی ہر قسم کی وہ کی جاتی ہیں. مطلب ہمیں ایک فری لائف ہوتی ہے کہ بندہ اپنی آزاد سرزمین پہ جس طرح کی زندگی گزارے, اس طرح کا کچھ نہیں ہے. پر مسنگ پرسنس ہے, اس میں کوئی ایسی وہ نہیں ہے. ابھی بھی میرے ہی اپنی پارٹی کا جو ہے منظور زہری جو ہے وہ آج ہی وہ لڑکا ہے, ابھی ادھر ہوگا میرا خیال. منظور ہے ادھر نہیں ہے, چلا گیا ہے منظور زہری, وہ ادھر ہی تھا. سارے بلوچستان کے جو مسنگ پرسنز ہیں وہ سارے میرے بچے ہیں, ہمارے بچے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو مسنگ پرسنل ہے اس کے اندر سب کو ملا کے 6000 سے لسٹ شروع ہوئی تھی, واپس آ گئے دوبارہ 800 کے اوپر, آہستہ کبھی کم کبھی زیادہ, کبھی کم کبھی زیادہ. ایک تنظیم کہتی ہے 6000 ہے, دوسری تنظیم کہتی ہے 1100 ہے, تیسری تنظیم کہتی ہے 2000 ہے, تیسری تنظیم کہتی ہے 900 ہے. الٹیمیٹلی فگر اس کا کم ہو گیا ہے. مگر جو مسنگ پرسنز کا قصہ ہے وہ میں آپ کو اتنا کہہ سکتا ہوں کہ وہ سویلین اداروں کے پاس نہیں ہے. اب وہ ہیں نہیں ہیں, آرمی کے پاس ہیں, ISI کے پاس ہیں, MI کے پاس ہیں. یہ بڑا ایک پیچیدہ سا مسئلہ بن گیا ہوا ہے. مگر میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, کچھ بندے جب یہ چیف جسٹس صاحب جو چودھری افتخار صاحب تھے, انہوں نے جب زور ڈالا بہت اپنا, تو کچھ بندے برآمد بھی ہوئے, کچھ مجھے کہا گیا, میں نے اس پہ تگوزو کی, کچھ لوگ اداروں نے چھوڑے بھی, وہ ہم نے چھڑوائے بھی. تو مگر وہ ایشو جو ہے میرا خیال ہے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایشو جو اس وقت ہے وہ یہی ہے. ایک بہت زیادہ جو کرینے کے آس بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کی اکثر فیملیز جس میں عورتیں بھی ہیں. اب بتائیے عورتیں مسنگ کہاں پہ ہو گئی؟ کیا پاکستان کے اندر کبھی آپ نے عورتوں کو بھی غائب ہوتے ہوئے دیکھا ہے؟ کیا پاکستان میں کبھی بچوں کو بھی غائب ہوتے ہوئے دیکھا ہے؟ ان کی تمام لسٹیں. ہوا یہ ہے کہ وہ جو ان کے سرمچار ہیں, وہ جو یہاں پر بم دھماکے کرتے ہیں, ان کی فیملیز کو افغانستان کے اندر شفٹ کیا ہوا ہے, جو کہ اطلاعات ہیں. افسوس یہ کہ پاکستانی حکمران بھی اس معاملے کو سنجیدگی سے نہیں دیکھ رہے اور بیان بازی کے علاوہ کچھ نہیں کر رہے. Give them the autonomy they have been demanding for 60 years. بلوچستان کے ہزاروں خاندان آج بھی اپنی دہلیز پر اپنے پیاروں کی آمد کے منتظر ہیں. سلیم کو 10 ماہ ہو گئے کہ وہ لے گئے ایجنسی والے. ملک صاحب, بطور اٹارنی جنرل کیا آپ کے علم میں ایسی کوئی بات آئی کہ بہت سے مسنگ پرسنز جو ہیں وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے لیکن ان کے بارے میں بتایا نہیں جا رہا؟ یہ آپ کی بات دی سر درست ہے, میرے علم میں, مگر میں بتا نہیں سکتا اس لیے کہ وہ کانفیڈینشیل قسم کی, اور مجھے جو وکیل اور اس کے کلائنٹ کی انفارمیشن شیئر ہوتی ہے وہ کانفیڈینشیل ہوتی ہے. مگر یہ بات آپ کی درست ہے, کسی کا نام لیے بغیر کچھ لوگ, بڑے افسوس کی بات ہے, نہیں ہے اس دنیا میں. اس کے بعد ہم نے بلوچستان کے دوسرے بڑے شہر کے مقامی لوگوں کو میسر طبی سہولیات کے بارے میں جاننے کے لیے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل خضدار کا رخ کیا. ہمیں یہ جان کر بڑی حیرت ہوئی کہ یہاں صرف معمولی بیماریوں کا علاج ہی ممکن ہے. یہ واحد ہسپتال ہے جہاں دور دراز علاقوں سے گھنٹوں کی مسافت طے کر کے مریضوں کو علاج کے لیے لایا جاتا ہے. اس ہسپتال کو دیکھ کر ہی آپ کو اس ہسپتال کی اہمیت اور یہاں موجود طبی سہولتوں کا اندازہ ہو سکتا ہے. جبکہ صاحب حیثیت لوگ اپنے مریضوں کو علاج کے لیے کراچی یا کوئٹہ لے جاتے ہیں, جس کے لیے انہیں گھنٹوں سفر طے کرنا پڑتا ہے, اور اگر کوئی سخت بیمار ہو تو اس کا اللہ ہی نگہبان ہے. یہ تھا بلوچستان کے دوسرے بڑے شہر خضدار کا سب سے بڑا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل, جہاں پہ 2 بڑے مسائل ہیں خضدار میں, بچوں کی ایجوکیشن اور ہیلتھ فیسلٹیز. یعنی بلوچستان میں اگر کسی کو اللہ نہ کرے کچھ بیماری ہو جائے تو وہ اس کی جو اسپیشلائز ٹریٹمنٹ ہو خضدار میں اویلیبل نہیں.
بہت اچھے لوگ ہیں اور جو ظاہری بات ہے ہم یہاں سے 20 سال سے ہیں. ہم اب تک بلوچستان کو چٹیل میدان اور پتھریلا علاقہ ہی سمجھتے آ رہے تھے، جبکہ یہاں ہمیں معلوم ہوا کہ بلوچستان میں خوبصورت وادیاں بھی موجود ہیں۔ خزدار سے 70 سے 80 کلومیٹر کی مسافت پر وادی مولا ہے۔ اب ہم نے اس حسین وادی کا رخ کیا۔ وادی مولا کو جانے والا راستہ کافی دشوار تھا۔ وہاں جانے کے لیے دریا مولا سے گزرنا پڑتا ہے۔ یہ خوبصورت وادی وادی مولا ہے، جو انتہائی پرفضا اور پرسکون علاقہ ہے۔ ہم نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ بلوچستان میں اتنی حسین وادیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں سے لوگ یہاں سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں۔ وادی مولا سے نکل کر ہم ایک قبائلی علاقے زہری گئے۔ زہری میں ہم نے ایک ایسا اسکول دیکھا جو اپنی مثال آپ ہے۔ سرکاری اسکول دن بدن جو ڈاؤن ہو رہے تھے تو ان کی وجہ سے پھر ہمیں دیکھنا ہوا کہ کوالٹی تو یہ ہمیں نہیں دے رہے ہیں، تو ہمیں کوالٹی کا تعلیم چاہیے، تو اس کے لیے پھر ہم لوگوں نے یہ اسکول کھولا۔ ہم نے ہمیشہ یہی سنا تھا کہ یہاں قبائلی علاقوں میں خواتین کو گھروں سے باہر نہیں جانے دیا جاتا، لیکن یہاں معاملہ بالکل مختلف تھا۔ کو ایجوکیشن کا یہ ہے کہ ظاہر لڑکیوں کے لیے ہم نے یہ سوچ کے کھولا تھا کہ جی ہمیں لیڈی ڈاکٹر کی ضرورت ہے۔ دوسرے شعبوں میں جس طریقے سے شہروں میں ضرورت ہے، یہاں ابھی ہمارے پاس لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے۔ ظاہر باہر سے کب تک ہمارے پاس کوئی لیڈی ڈاکٹر آ جائے گا جب تک ہمارے لوکل وہ نہیں ہوئے ہیں، تو اس خیال سے ہم نے وہ کر دیا اس کو۔ اور یہاں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ہمیں آج تک پیش آیا ہے کہ جی کیوں بچے اور بچیاں اکٹھے پڑھ رہے ہیں۔ یہ زہری ایک جنت کا مقام ہے، ہر چیز یہاں میسر ہے، ہر چیز، اور یہاں کے بہت اچھے لوگ ہیں، اور جو ظاہری بات ہے ہم یہاں سے 20 سال سے ہیں تو ہمیں اتنی فیسلٹیز حاصل ہے کہ ہم ادھر رہ رہے ہیں۔ جب اسکول کے بچوں کو ہماری آمد کا پتہ چلا تو انہوں نے ہمارے استقبال میں ایک چھوٹی سی تقریب منعقد کی جو کہ بہت دلچسپ تھی۔ یہ دیکھ کر خوشی ہوئی کہ یہاں پر بلوچستان کے کشیدہ حالات کا کوئی اثر تاحال نہیں پہنچا، اور ایسا لگا جیسے ہم کسی جنت میں آ گئے ہوں۔ سب سے دلچسپ اور خوشگوار بات یہ کہ یہاں پر مقامی خواتین بھی آزادی سے پڑھا رہی ہیں۔ جی میں زہری کی رہنے والی ہوں اور 5 ایئر سے یہاں پہ ٹیچنگ کر رہی ہوں۔ یہ کوئی پرابلم نہیں ہے فیملی کی۔ بلوچستان کے بارے میں زیادہ تر لوگ یہی جانتے ہیں کہ یہاں کے قبائلی لوگ اپنے علاقے میں تعلیم کا فروغ نہیں چاہتے، لیکن یہاں ماحول اس کے بالکل برعکس ہے۔ میں آپ کے سامنے ہوں، میرا بھی سردار فیملی سے تعلق ہے،
और उसी जो हमारे बड़े फैमिली है सनाउल्लाह ज़हरी साहब है या नवाब नौरोज़ खान का आपने नाम सुना होगा, तो मैं उसी फैमिली में से हूँ, मैं आपके सामने हूँ। अभी जो हमारे कौम है, ज़ारी कौम है, तो वो हमारे कौम है, हम उनको कैसे पीछे वो कर देंगे। यहाँ तालीम व तरबियत और बच्चों की लगन देखकर ये ख्वाहिश पैदा हुई कि काश बलूचिस्तान के तमाम तालीमी इदारे इसी तर्ज पर काम करने लगें तो कुछ ही अरसे में बलूचिस्तान के लोगों का मुस्तकबिल रोशन हो जाएगा। मेन चीज़ ये है, बलोचों में सबसे पहले ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि बलोचों में पहले से शऊर है, हम में इल्म की कमी है। सिर्फ ये बलोचों की बात नहीं है, बलूचिस्तान की बात है। बलूचिस्तान में पक्की सड़कें ना होने के बराबर हैं, जिसकी वजह से सफर का बेशतर हिस्सा कच्चे रास्तों से गुजरकर तय करना पड़ता है। बलूचिस्तान के मकामी लोगों के रहन सहन को करीब से देखने की ख्वाहिश हमें ऐसे ही कच्चे और दुश्वार गुजार रास्तों से ले जाकर एक छोटी आबादी तक ले गई और उसी मकाम पर हमने अपने पड़ाव का फैसला किया। सर यहाँ की बहुत बड़ा डिफ़िकल्ट पानी का है सर, बहुत दूर से लोग लाते हैं, 20 किलोमीटर दूर से पानी लाते हैं सर। ये वो जगह है जहां अक्सर बारिश का पानी जमा हो जाता है और लोग इसे इस्तेमाल करते हैं। सर ये बारिश न होने की वजह से ये 2008 से खुश्क है, बारिश नहीं हुई। जब बारिश होते है तो फिर यहाँ पानी जमा होते हैं, फिर लोग इस्तेमाल करते हैं। जब हम थोड़ा और आगे गए तो 200-250 घरों पर मुश्तमिल एक गांव दिखाई दिया। करीब ही ये पानी का एक छोटा सा नाला बह रहा था। बलूचिस्तान में जहां कहीं भी पानी हो वहां लोग आकर आबाद हो जाते हैं और यही वजह है कि यहां थोड़ी बहुत आबादी दिखाई दे रही है। यहाँ पानी के हवाले से शदीद मुश्किलात हैं। आखिर माल मवेशी, हमें सबको पानी चाहिए। यहाँ लोग ऊंटों और गधों पर पानी भर कर ले जा रहे थे। ये मंजर देखकर ऐसा महसूस हुआ जैसे हम कोई कदीम दौर की फिल्म देख रहे हों। यहाँ हमें जदीद दुनिया की कोई सहूलत देखने को नहीं मिली। बिजली तो दूर की बात है, खंबे का नामो निशान तक नहीं है, कोई सहूलत नहीं, टेलीफोन भी नहीं। यूं महसूस हुआ कि जैसे हम ज़माने कदीम में दाखिल हो गए हों। ये इलाका पक्की सड़क से तकरीबन 40 किलोमीटर के फासले पर है। बलूचिस्तान में बसने वाले ज्यादातर लोग ऐसी ही पसमानदा जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। बलूचिस्तान में तकरीबन 45% लोग झोंपड़ियों में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। शायद यही वजह है कि हमें रास्ते में मुख्तलिफ मकामात पर खाना बदोश कूच करते दिखाई दिए। बलूचिस्तान की पसमानदगी की जो मेन वजूहात हैं उसमें यह है कि 1947 से लेकर 2009 तक जो है बलूचिस्तान में वफाकी और सूबाई हुकूमतों की तरफ से और ख़ास कर जो वफाकी हुकूमत है उसकी तरफ से मुख्तलिफ वफाकी हुकूमतें जो आती रही हैं उनकी तरफ से एक दावा किया जाता रहा है कि बलूचिस्तान की तरक्की का, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ ये हैं कि जो डेवलपमेंट हुई है वो बलूचिस्तान के अलावा दीगर सूबों में हुई है और यहाँ जो है सिर्फ पेपर वर्क या ज़ुबानी कलामी या जो टाल क्लेम्स हैं वो हुए हैं बलूचिस्तान में। ख़ास तौर पर पाकिस्तान में शिया सुन्नी फिसादात करे गए।
یہ وادی کوئٹہ ہے، بلوچستان کا صوبائی دارالحکومت۔ سامنے جو پہاڑ دکھائی دے رہا ہے وہ کوہ مردار ہے۔ یہ تمام گھر کوہ مردار کے دامن میں آباد ہزارہ قبائل ہیں۔ یہ انتہائی محنتی اور دیانتدار لوگوں کا قبیلہ ہے جو صدیوں سے یہاں آباد ہے۔ ان 4 لاکھ سے ابو ہزارہ قوم کی یہاں پہ کوئٹہ میں آبادی ہے، تو زیادہ تر ملازمت اور چھوٹے موٹے کاروبار میں۔ اس وقت بلوچستان میں جاری ٹارگٹ کلنگ کا بدترین شکار ہزارہ قبائل کے افراد بھی ہیں۔ یہ ہزارہ قبائل کے شہیدوں کا قبرستان ہے۔ 1999 سے لے کر 2009 تک ہزارہ قوم کے جتنے بھی شہداء ہیں، مختلف ٹارگٹ کلنگ پہ جو اس لوگوں کو شہید کیا گیا ہے، اس میں جو ہے 8 سال کے بچے سے لے کر 60 سال 70 سال کے بوڑھے تک کے شہداء کا قبر یہاں پہ موجود ہے۔ چونکہ ہم اس کو سیکٹیرین کہتے ہیں، اس سے پہلے اس طرح تھا کہ اس کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چند ممالک کی، خاص طور پر ہمارے ہمسائے ممالک کی، اس میں ایک قسم کا جو پراکسی وار تھا، یہ اس کے نتیجے میں یہاں پہ نفرتیں بڑھائی گئی، خاص طور پر پاکستان میں شیعہ سنی فسادات کرے گئے۔ یہ اسی کی تسلسل، جس سے مطلب ہمارے شہر جو کوئٹہ شہر ایک زمانے میں ایک امن کا گہوارہ تھا، وہ اس سے مطلب وہ بھی اس کے لپیٹ میں ہے، حالانکہ اس سے پہلے یہاں پہ نہیں تھے۔ افسوس کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس شہر خاموشاں کی آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ 1 مارچ کو ہو گیا تو ان کا دکان میں ان دونوں کو، باپ بیٹے کو دونوں کو شہید کیا، تو اس ٹائم سے اب تک گورنمنٹ نے بھی کوئی قدم نہیں اٹھایا، نہ ان کا کوئی قاتل کا پتہ چلا، بس وہی ٹارگٹ کلنگ کا سلسلے میں بولتا ہے ٹارگٹ کلنگ ہے۔ تو ابھی اس کے پیچھے جو ہے ابھی 5 بیٹی ہے اور 2 لڑکا تاجر صاحب کا، خدا بخش ایک لڑکا تو اس کے ساتھ ہی شہید ہو گیا، اور دوسرا سب سے یہ لڑکا ہے اس کا جو گھر کا سرپرست بھی ہے، سب کچھ ابھی یہی لڑکا ہے۔ جی میرا نام قرار حسین ہے اور میں اپنا FSS لیول کر رہا ہوں، اور میں نے ابھی 12ویں جماعت کا امتحان دیا ہوا ہوں۔ میرے والد کے ساتھ 30 جون کو تقریباً رات 8 بجے کو اس کا واقعہ ہوا تھا۔ 8 سے 10 بجے کے بعد اس کو سریاب روڈ پر شہید کر دیا گیا تھا۔ میری والدہ کام کر رہی، دوسرے 2 گھروں پر جا کر کام کر رہی ہے، اور صبح سے 8 بجے سے جا کر اور تقریباً شام 5 بجے کو گھر آتی ہے، روزانہ یہی ہے۔ اس میں عام لوگ، راہ چلتے لوگ وہ ٹارگٹ کرتے ہیں۔ صرف کوئٹہ شہر میں 400 ساڑھے 400 کے قریب کے ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہو چکے ہیں۔ اسی طرح اور ان کے وکٹم جو ہیں وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اہلکار بھی ہوتے ہیں، مطلب اس طرح کے واقعات کے ٹارگٹ کلنگ کے۔ بلوچستان میں آباد کاروں کی ٹارگٹ کلنگ روز کا معمول بن چکی ہے، یہاں تک کہ وہ آباد کار بھی محفوظ نہیں جن کی دوسری تیسری نسلیں یہاں آباد تھیں۔ بلوچستان میں بہت سی بیوائیں، یتیم بچے اور خاندان انصاف کے منتظر ہیں۔